क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार देखिए कराची में सरजद होने वाला एक नाकाबिले यकीन वाकया। एक 70 साला ज़ईफुल उम्र खातून अपनी ही औलाद के हाथों जब मौत की वादियों में जा पहुंची। इस मुआशरे की एक दिल हिला देने वाली दास्तान। हम लोगों का पूरा माला गारक नहीं हुआ है। एक माँ के ऊपर इतना जुल्म करना, जब माँ नहीं बख्शता है तो अल्लाह भी नहीं बख्शेगा आपको। बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। माँ अब इसको नहीं तबाह बर्बाद करे, नहीं नाबूद करे। मुकम्मल तफसीलात जानिए इस एपिसोड में। रोकिए, किसकी तदफीन हो रही है? रोको। बात यह है जनाब कि ये मरी नहीं है, इसको मारा गया है। हाँ, क्या चाय पी जा रही है? अच्छा देखें, ये इस बुक के अंदर जो ये क्रिमिनल है ना, यही है। ये देखो, ये जो तस्वीर है ना, ये वाली, इस तस्वीर को निकालो, ठीक है? इसको, ये तस्वीर क्रॉप कर लो, होगी यार? ये देखें, इट इज ठीक है यार, जबरदस्त क्रॉप किया इसको ये। द केस। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में जुर्म की दास्तान का आगाज करते हुए आप यकीन मानिए अक्ल फहम हैरान और परेशान है। समझ में नहीं आता कि किन जुमलों, किन लफ्जों से आज के इस प्रोग्राम का आगाज किया जाए कि कराची में सरजद होने वाला एक ऐसा हैबतनाक वाकया, जुल्म बर्बरियत की एक ऐसी दास्तान कि जिसमें मुकद्दस रिश्ते बर्बादियों से हमकनार हो गए। अपने ही खून बहाने पर आमादा था। ये सब कुछ कैसे हुआ? जुर्म, जुल्म, बर्बरियत की ये दास्तान कराची में किस तरह शुरू हुई और अंजाम को कैसे पहुंची? ये सब कुछ मुकम्मल तौर पर क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में हम आपके लिए पेश कर रहे हैं। नाज़रीन, आज हम आपको कराची में सरजद होने वाली एक ऐसी नाकाबिले यकीन हैरान कुन वाकये की तफसीलात से आगाह कर रहे हैं कि जो आज की इसी दुनिया, इसी शहर और इसी मुआशरे में वक़ू पज़ीर हुई। यानी इंसानी तारीख के सफ़हात पर एक स्याह तरीन दास्तान रक़म कर दी गई। दोस्तों, जो कुछ हम आपको दिखाने जा रहे हैं उसके बारे में कोई गुमान भी नहीं कर सकता कि एक औलाद दौलत के हुसूल की खातिर इस कदर गुमराह हो जाए कि खुदा का बनाया हुआ अजीम तरीन रिश्ता बर्बादियों की तस्वीर नजर आने लगे। हम एक बार फिर बावर कराते चलें कि इन सच्चाइयों को आप तक पहुंचाने का मकसद हमेशा ही ये होता है कि आप जान पाएं कि आज का मुआशरा किस राह पर गामसन है। यानी दौलत का हुसूल किस तरह आज मुकद्दस रिश्तों को पामाल किए जा रहा है। ऐ खुदा रहम फरमा औलाद आदम पर। ये कराची का इलाका इत्तेहाद टाउन है, मुहाजिर कैंप और बल्दिया कॉलोनी से मुल्हिक। हम आपको उसी इलाके में ले आए हैं कि जहां एक हैबतनाक, दिल हिला देने वाली हकीकत ने लोगों के औसान खता कर दिए। ये है वो मकान जिसमें रिहाइश पजीर हैं 70 साला खातून गुलाब जान और ये इनका छोटा बेटा इरफान वल्द अमीर अफजल, जो इसी घर में रिहाइश पजीर हैं। नाज़रीन, यहाँ के अहले इलाका बता रहे थे कि इतनी उम्र के बावजूद बेचारी खातून आज भी नौकरी करती हैं, वरना इनके घर का चूल्हा न जले। और इरफान नामी लड़का कोई काम काज नहीं करता सिवाय घूमने फिरने के, और उस पर तुर्रे इम्तियाज ये कि शादी भी कर चुका है और बीवी लड़ झगड़ कर अपने घर जा चुकी। नाज़रीन, यही वो मकान है जिसकी फौरी फरोख्त के लिए बेटा बार बार इसरार कर रहा है कि इसे फरोख्त करके पैसे मुझे दे दो। कमबख्त ये बेटा अपनी माँ से कहता है कि तुम तो अब बूढ़ी हो चुकी हो, दुनिया देख ली तुमने, अब तुम्हें ये मकान का क्या करना है।
انہی معاملات کو اپنے دماغ میں لیے اس لمحے یقیناً یہ اسی سوچ میں غرق ہے کہ کسی طرح ماں کے بنائے اس مکان کو فروخت کرنے کا کوئی طریقہ ہاتھ آ جائے۔ اسی سوچ بچار کے درمیان یہ کمرے میں جا پہنچا۔ سوئی ہوئی ماں کو جگاتے ہوئے اپنے دماغ میں گردش کرتے سوالات کو لفظوں کی صورت بیان کرنے لگا۔ کیا کرو گے؟ آخری سارا رہ گیا اسے بھی بیچے گا، اللہ اور دے دے گا۔ نہیں بیچنا۔ اس موڑ پر بیچاری خاتون گلاب جان کا یہی کہنا تھا، سر چھپانے کا یہ آخری سہارا بھی تو چھین لینا چاہتا ہے۔ اگر اس مکان کو بھی بیچ دوں تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ یہ مکان بیچا، مجھے پیسے چاہیے۔ میں نہیں بیچوں گی اسے، یہی ایک سہارا ہے میرا۔ اس خاتون نے بڑبڑانا شروع کیا کہ مجھے پتا ہے کہ تمام پیسے تو اپنی عیاشیوں پر لٹا کر مجھے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور کر دے گا۔ مجھے ایسا کچھ نہیں کرنا، میں نے پہلے بھی کیا کچھ نہیں کیا تیرے لیے، مجھے سب کچھ یاد ہے، دفع ہو جا یہاں سے، مجھے تجھ سے کوئی بات نہیں کرنی۔ نہیں بیچوں گی۔ ناظرین، ماں نے غصے میں اسے دفع کر دیا اور یہ کوئی اور تانے بانے بننے میں لگ گیا۔ اسی طرح ٹیلی فون پر اپنے بھانجے سلیم کو یہ کہہ رہا تھا کہ مسئلہ حل کرنا ہے، گھر آجا میرے پاس۔ اس کے بعد کی اس کی ذہنی الجھنوں سے لبریز یہ تمام حرکات و سکنات اس بات کی صاف وضاحت کر رہی تھیں کہ اس کے ذہن میں کچھ اور چل رہا ہے، جیسے کوئی سازش۔ مگر ہم یہ سوچنے لگے کہ دنیا میں ایسا کون سا بیٹا، کون سی اولاد ہوگی جو ماں جیسی عظیم ہستی کے لیے کوئی سازش تیار کرے۔ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ۔ Criminals Wanted۔ اس طرح آ گیا یہ لمحہ۔ اس گھر میں سب کچھ یوں ہی جاری تھا۔ دروازے سے اندر آنے والا یہ ہے اس خاتون کا سگا نواسا، یعنی اپنی اولاد کی اولاد، سلیم ولد محمد دین۔ اس نے اپنے ماموں عرفان کے بارے میں پوچھا کہ وہ کہاں ہے، پتا چلا یہی محلے میں ہوگا اور کہاں جائے گا۔ اس کے بعد وہ اپنی نانی سے اجازت لے کر ماموں کی تلاش میں چلا گیا۔ آج اس ضعیف العمر خاتون کی طبیعت بھی کچھ ناساز ہے، جس کی وجہ سے یہ بیچاری اپنی نوکری پر بھی نہ جا سکی۔ ناظرین، ان دونوں ماموں بھانجے نے جو گفتگو شروع کی تو جیسے آسمان و زمین سائیں سائیں کرنے لگے۔
خدا غارت کرے ایسی نسلوں کو جن میں شیطان صفت لوگ جنم لے رہے ہوں۔ بس یوں جانیے ناظرین کہ ایسے ہی لوگ دنیا، ملک و ملت، معاشرے کے لیے بربادیوں کے ذمہ دار ہیں۔ یعنی رب کائنات نے ماں جیسی عظیم ہستی کا احترام لازمی قرار دیا اور یہ شیطان مردود کے پیروکار۔ ناظرین ایسی خبیث اولادوں کو آپ کیا نام دیں گے یہ آپ جانیں۔ ہم تو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انسانیت کے ماتھے پر بدنما داغ ہیں ایسے افراد۔ ناظرین اس کے بعد یہ مرحلہ یہیں ختم نہیں ہوا بلکہ خدا انہیں جہنم واصل کرے۔ انہوں نے استری گرم کرنے کے بعد اس گرم استری کو جسم پر لگا لگا کر یہ چیک کرنا شروع کیا کہ یہ نانی، یہ ماں زندہ ہے یا گزر گئی۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ ایسے موڑ پر قہر الہی نازل کیوں نہ ہوا، یہ جل کر بھسم کیوں نہ ہو گئے؟ شاید اس لیے کہ انہیں دنیا کے سامنے نشان عبرت کے طور پر پیش کیا جانا تھا۔ کیا کریں؟ بڈھی تھی، مر گئی، اب کیا کریں؟ بول دیں گے ماں کا انتقال ہو گیا، بڈھی تو تھی۔ یہ اتحاد ٹاؤن پولیس اسٹیشن کراچی ہے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ آنے والی ٹیلی فون کال نے ایس ایچ او کو حیران کر دیا۔ وہ کیسے؟ جی سر، ان کو مارا گیا، اس کے بیٹے نے اور اس کے نواسے نے مارا ہے۔ اوہ مائی گاڈ، اس کو اپنی بیٹی اور اپنے نواسے نے مارا ہے؟ اور ان کی ابھی پی ٹی سی ایل کے جو پیچھے جو قبرستان ہے نا، وہاں پہ تدفین ہو رہی ہے۔ نیٹ ورک کی جانب سے پیغام دیا گیا کہ تدفین کچھ ہی دیر میں شروع ہونے والی ہے۔ آپ ایسے کریں کہ آپ اپنی پوزیشن رکھو اور میں وہیں پر اپنے رفیق کے ساتھ آ رہا ہوں۔ جی جی سر۔ قانون کے اہلکار فوری طور پر قبرستان کی جانب روانہ ہو گئے۔ دوران تدفین ایس ایچ او اتحاد ٹاؤن اپنی پولیس پارٹی کے ہمراہ قبرستان میں داخل ہو گئے۔ یہ کس کی تدفین ہو رہی ہے؟ روکو، ادھر آ جاؤ۔ یہ کس کی تدفین ہو رہی ہے؟ روکو، تدفین ہو رہی ہے؟ یہ اماں کی ہو رہی ہے سر، اماں کی ہو رہی ہے یہاں پہ۔ ادھر لاؤ، ادھر آؤ۔ ناظرین اس پر میت میں شامل افراد سراپا احتجاج دکھائی دینے لگے۔ تدفین کرا رہے ہو، ایک آدمی کو دفن نہیں ہونے دے رہے، کیوں؟ بات یہ ہے
اس کے بعد SHO اتحاد ٹاؤن نے مکمل احوال بیان کر دیا۔ مارا گیا؟ جی بالکل مارا ہے اس کو، کہ یہ مری نہیں ہے، اس کو مارا گیا ہے اور اس کو ہم ایسے دفن نہیں ہونے دیں گے۔ اس کی جو بھی قانونی کارروائی ہے، جو لوازمات ہے وہ ہم پورے کریں گے اور پوسٹ مارٹم کریں گے۔ یہ تدفین روک لو اور ملزمان کو حراست میں لے رہے ہیں۔ میت کو ہم باقاعدہ پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال لے کے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹری رپورٹ جو کہے گی اس کے مطابق ہم کارروائی عمل میں لائیں گے اور میت کو لے کر آؤ ہاسپٹل۔ اسی طرح ان دونوں افراد کو خاص طور پر ہمراہ لے چلے یہ اہلکار۔ فوراً ہی معلومات لیتے ہوئے ملنے والے کچھ شواہد ان تمام اہلکاروں کو اسی گھر کی جانب لے۔ اسی طرح اس گھر میں داخل ہو گئے سب۔ اس ماموں بھانجے کو آخر کار بتایا گیا۔ میت نہلانے والی عورت نے مکمل راز فاش کر دیا ہے کہ مرنے والی عورت کے گلے اور جسم پر جلنے اور پھندے کے نشانات موجود ہیں۔ ان تمام باتوں کے افشا ہونے پر یہ ماموں بھانجے اس راز کو مزید نہ چھپا پائے اور ہر بات آشکار ہونے لگی۔ ان کمبختوں نے بتایا کہ ہم نے یہاں اس بستر پر اپنی ماں اور نانی کو پھانسی دی ہے۔ پھانسی کے لیے استعمال کیا جانے والا تار برآمد کر لیا گیا۔ ماں سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے۔ جو ماں نہیں بخشتا ہے تو اللہ بھی نہیں بخشے گا آپ کو۔ اگر یہ پورا زندگی جیل میں کاٹے، 15 سال کیل کاٹے، 20 سال کاٹے، باہر بھی آ جاوے، اسی زندگی اسی میں جیوے یا مر جاوے، تو اللہ بھی اس کو معاف کبھی بھی نہیں کرے گا۔ وہ اس کا کتے کا موت سے بھی بدتر ہے یہ اس کا زندگی۔ کروڑوں کا جائیداد بھی وہ کوئی اپنی ماں کو نہیں مار سکتا ہے، اور جس لوگوں نے جو کیا یہ حیوان ہے، کافر بھی ایسا نہیں کر سکتا۔ ماں جو ہے کافی عرصے سے یہاں رہ رہی تھی، یہ مکان بنایا، اس کی ایک بیٹی تھی یہاں لگڑی سی، وہ رہتی تھی۔ ہم لوگ یہی سمجھتے تھے کہ اس بیچاری کا کوئی بھی نہیں ہے۔ ہم لوگ جو ہے نا جو ہو سکتا تھا اس سے اس کے ساتھ امداد کرتے تھے۔ یہ ہو اچھا ہے کہ ہم لوگوں کا پورا مالا غرق نہیں ہوا ہے۔ ایک ماں کے اوپر اتنا ظلم کرنا، ماں کو قتل کرنا، یہ تو اللہ کا قہر ہے۔ یہ سب مسلمانوں کے لیے جو ہے نا ایک عبرت ہے۔ یہ سب بندے وہ اللہ نہیں مانتے، قرآن نہیں مانتے، مسلمان ہے نہیں۔ اور ماں کا عزت اتنے کہ باپ سے تقریباً 75 اس کتاب پہ ہے۔ ایسے یہود و نصارہ میں سے کم نہیں کرتے، ادھر سے کرتے ہیں۔ یہود و نصارہ میں سے نہیں کرتے۔ خود پوچھنے والا ہے نہیں سوا اللہ کے ذات سے۔ اللہ نہیں اس کو تباہ و برباد کرے، نہیں اس کو نابود کرے۔ ناظرین ارواح نیوز، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کی ٹیم اور قانون کے اہلکار جب اس واقعے سے پردہ اٹھانے کے بعد واپس لوٹ رہے تھے تو ہر چہرہ، ہر کرمنلز موسٹ وانٹڈ، موسٹ وانٹڈ۔ اس انسیڈنٹ کے بعد تو میں بڑا وریڈ ہوں اور مجھے بڑا افسوس ہے کہ ہماری سوسائٹی کتنی مورل ڈیگریڈیشن کا شکار ہو چکی ہے اور یہ کس دھاج تک پہنچ چکی ہے کہ ایک بیٹا اپنی ماں کو اپنے ہی ہاتھوں سے قتل کر رہا ہے۔ یہ ہمدردانہ اپیل ہے اپنے دوستوں، ساتھیوں سے، سارے ان لوگوں سے جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں کہ ہمیشہ اپنے آپ کو اس طرح کی خود غرضی سے، لالچ سے پاک رکھیں اور سوسائٹی کی جو ویلیوز ہیں ان کی قدر کریں۔ ایسے کرو کہ اس کو باہر لے جاؤ، اس کو سامنے لے آؤ۔ اب تو ساری حقیقت کا پتہ چل گیا نا؟ جی۔ اب تو کوئی بات ڈکی چھپی نہیں ہے نا؟ نہیں سر۔ تمہارا نام کیا ہے؟ عرفان۔ والد کا نام؟ میر افضل۔
एड्रेस? बल्दिया टाउन जी। G7 का स्टाफ। बताओ क्या करूं मैं तुम्हारे साथ? कौन सी मखलूक से तुम ताल्लुक रखते हो? बताओ, शुरू हो जाओ। मैं कह रहा हूं क्या किया था तुमने? जवाब दो, क्या किया था तुमने? तो बोल ना। सर गलती होगी सर। क्या गलती हुई? तुमने माँ को मार के गलती कर रहे हो? इतना छोटा सा लफ्ज अपनी माँ के लिए इस्तेमाल कर रहे हो? उस माँ को जिसके पैरों नीचे जन्नत है, जिसकी दुआओं के बगैर बख्शिश नहीं है। क्या हुआ था? बोलो। अब मुझे एक एक लफ्ज बताओ, तुमने क्या किया था? तुम सीधे नहीं बताओगे तो मुझे अपना पुलिस वाला तरीके गलती होगी। बार बार मुझे गलती का लफ्ज मत कहो। मुझे गलती नहीं चाहिए ये लफ्ज। जो हकीकत है मुझे वो बताओ, तुमने क्या किया था? सर पैसों की जरूरत। पैसों की खातिर तुमने अपनी मां को कत्ल कर दिया? तुम्हें शर्म हया नहीं है? तुम्हें कोई गैरत हया है या नहीं? क्या किया था? बकवास करो। सर मैं माँ को कह रहा था मकान बेच दो, मकान माँ नहीं बेच रही थी, मुझे पैसों की जरूरत थी। क्या मकान तुमने अपने पैसों से बनाया था या उसने बनाया था? उसने सर। जब उन्होंने बनाया था तो उनकी मर्जी, वो जो चाहे करे। तुमने पैसों की खातिर उनको मार दिया? जी सर। क्यों? ऐसा क्यों किया? सर मुझे पैसे चाहिए थे। फिर वही बकवास, पैसे चाहिए पैसे चाहिए। पैसों की खातिर तुमने अपनी माँ को मार दिया। अगर ऐसा हो जाए कि पैसों की खातिर लोग अपनी माँ को मारने लगे तो फिर तो हमें जीने का कोई इख्तियार ही नहीं है। दूसरा कौन था तुम्हारे साथ? सर सलीम। क्या लगता है तुम्हारा? भांजा। तुम्हारा भांजा? जी। और मरने वाली का नवासा? जी। ओ माय गॉड, यानी सगे बेटे ने और ऊपर से नवासे को मिला के दोनों ने मिलकर उनका कत्ल कर दिया, मर्डर कर दिया। सर मेरा दिल चाह रहा है कि मैं अपने हाथों से इसका गला दबा दूं सर। तुम लोगों ने किया क्या? सर मेरी माँ को बोला था मकान बेच दो, नहीं मान रही थी, मुझे पैसों की सख्त जरूरत थी और मुझे फिर आखिरी कदम ये उठाना पड़ा। बेशर्म इंसान, तुमने पैसे की खातिर अपनी माँ को मार दिया। उन्हें तुम्हारे सहारे की जरूरत थी इस उम्र में और तुमने बजाय उनको सहारा देने के तुमने उसको कत्ल कर दिया। तुम शादीशुदा हो या गैर शादीशुदा हो? शादीशुदा। तुम्हारे कितने बच्चे हैं? एक बेटी है। इंशाल्लाह तेरी औलाद भी ऐसी ही होगी जो तेरे गले में फंदा डाल के तुम्हें लटकाएंगे। ये प्लानिंग तुम कब से कर रहे थे? ये इतवार से सर। इतवार से तुम प्लानिंग कर रहे थे? ये प्लानिंग करके मैंने अपने भांजे को फोन किया। फिर इसके बाद? फिर अगले दिन वो घर आ गया। फिर उसको तुमने क्या कहा? सर फिर हम घर के बाहर सोच रहे, दोनों प्लानिंग बना रहे थे तो फिर ये कहता तार है, मैंने इसको फिर तार ला के दी। फिर उसके हिसाब से वालिदा को हम लोगों ने देखा, दूर दूर से देख रहे थे क्या कर रही क्या नहीं। फिर उसके हिसाब से कैसे मौका मिला वालिदा के गले में डाल के ना, और एक तरफ से भांजे ने खींचा, एक तरफ से। ओह माय गॉड, उनके गले में फंदा डाल के तुम लोगों ने उनको खींचा और उनकी सांस ले ली। ओह माय गॉड, जब तार इसके गले में डाला तो तुमने और क्या किया इसके बाद? फिर सर वहाँ इस्त्री पड़ी थी, इस्त्री गर्म करके हमने वो लगाई, मरी कि नहीं मरी। तुमने इस्त्री लेके अपनी मरी हुई वालिदा के जिस्म पे लगाई ये मालूम करने के लिए कि सांस है या नहीं है? जी सर। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, तुम लोगों को जिंदा रहने का इख्तियार ही नहीं है। तुम्हारा ज़मीर तुम्हें मलामत नहीं कर रहा है क्या कि तुमने जो किया सही किया या गलत? गलत सर। तुम्हारी क्या सगी माँ है वो? जी सर। तो सगी माँ के साथ इस तरह किया जाता है क्या? दुनिया के आंखों में धूल झोंक कर उनको खामोशी से दफन कर रहे थे क्या? तुम्हारी आंख में एक भी आंसू नहीं अपनी वालिदा के लिए? जिस वालिदा ने तुम्हें बड़ा किया, पाला पोसा है, तुम्हारे लिए मेहनत मजदूरी की है, 9 महीने उसने तुम्हें पेट में रखा और तुम्हें पैदा करने के बाद तुमसे जो उनकी उम्मीदें वाबस्ता थी, तुमने उन सब पे पानी फेर दिया। तुम्हारा नाम? मोहम्मद सलीम सर। वालिद का नाम? मोहम्मद दीन। एड्रेस? एड्रेस सर मैं इधर गांव से आया हूँ। गांव कौन सी है तुम्हारी? तहसील शकरगढ़, जिला नारोवाल से। कितने भाई हो? सर माँ बाप का एक ही सर। एक ही हो जो ये ऐसे गुल खिला दिए। तुम जैसे अगर 10-20 होते तो दुनिया ही उजाड़ देते। सर अगर ये 10-15-20 होते तो पूरी दुनिया की माँ को मार देते सर। एक ने अपनी माँ को मार दिया। वो खातून, वो जो औरत मरी है, तुम्हारी क्या लगती थी? सर वो मेरी नानी थी। तुम्हारी नानी थी वो? जी सर। तुम उसके नवासे हो? जी सर। तुमने उनका मर्डर कर दिया?
तुम्हें शर्म, अपने किए पे शर्म भी नहीं आ रही है बेशर्म? तुम्हारी आंखों में जरा भी एक भी आंसू नहीं है? तुम्हारे चेहरे पे कोई भी शर्मिंदगी का साफ नहीं है? तुम अपने किए पे मुतमईन हो? नहीं सर। मुझे मजीद अपनी सच्चाई बताओ कि उसमें तुम्हारा क्या किरदार था शुरू से लेकर आखिर तक। सर इसने मुझे बुलाया था। किसने बुलाया था तुम्हें? सर मेरे मामू ने इरफान ने बुलाया था। किस लिए? सर बोलता था ना कि इस तरह मदद करना है। तुम्हें मामू ने बुलाया कि हमने अम्मा का कत्ल करना है, उसके बदले में तुम्हें क्या मिलने वाला था? सर इसने बोला था बेच के आधा करते हैं। क्या बेच देंगे? मकान सर। मकान कितने का था? सर यही 5-6 लाख रुपए का होगा। या अल्लाह, 5 लाख की खातिर तुमने अपनी नानी को और उसने अपनी माँ को कत्ल कर दिया। क्या तारीफ ली है तुम लोगों ने? उसके बाद हम लोगों ने देखा कि आज एक साइड पे देख के फिर तार उठाई, एक तरफ से इसने पकड़ा, एक तरफ से मैंने। तुम जो कर रहे थे, तुम दोनों आपस में मामू भांजे थे, उस वक्त तुम लोगों की क्या कैफियत थी? क्या महसूस कर रहे थे दोनों? क्या तुम लोगों का ये रिश्ता बरकरार था उस वक्त? पैसा हासिल करने के लिए क्या तुम लोग अंधे हो गए थे क्या? तुम्हें और तुम्हारे मामू को उन्हें कत्ल करने के बाद 6 लाख रुपए मिलने वाले थे। बताओ तुम्हें कितने मिलते और तुम्हारे मामू को कितने मिलते? सर आधे आधे करते सर। काश कोई ऐसी अदालत होती सर कि मैं इसका बस गला में अपने हाथ से दबाता था। कोई ऐसा कानून होता कि जिसको हमें लागू होता कि इसका अपने हाथ से गला दबा दो, तो इन दोनों का मैं अपने हाथ से गला दबाता था। काश हमें हथियार होता तो हम इनको यही मुआवजा। इंशाल्लाह हम अदालत से अपील करेंगे कि ऐसे लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाएं। इसके बाद इस दुनिया में क्या रह गया? बहुत इस दुनिया ने तरक्की कर ली, बहुत जदीद दौर देख लिया। अब यकीन कर लो कि पत्थरों के दौर में दौर वापस जा रहा है, जहां पर ना रिश्तों का तकद्दुस है, ना खून का कोई सिलसिला है, कुछ नहीं है। सब जंगली वहशी दरिंदे हैं। बहरहाल अल्लाह महफूज रखे। नाजरीन, आपने देखा क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के आज के इस एपिसोड में जुर्म की इस मुकम्मल दास्तान का अहवाल। हमने आपको दिखाया कि एक औलाद के हाथों सगी मां किस तरह मौत की तस्वीर बन गई, चंद सिक्कों की खातिर, चंद रुपयों की खातिर। नाजरीन, समझ में एक बात नहीं आती कि आज का ये दौर, आज का ये माशरा, आज का ये इंसान, आज के इस किस्म के इंसान आखिर क्यों जन्म ले रहे हैं। इन्हें शायद इंसान कहना भी इंसानियत की तौहीन है। आइंदा एपिसोड तक इंतजार कीजिएगा।